अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन काम, निगरान हुकूमत और इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट का हुक्म मानने से इनकार, बल्कि चिट्टा इनकार कर दिया है और उसी तरह गुंडागर्दी जो है वो जारी है। इसकी तफसीलात मैंने आपके साथ शेयर करनी है। और गुंडागर्दी इस हद तक बढ़ गई है कि सुप्रीम कोर्ट के हाथा में जो है वो लोगों के ऊपर हमले किए जा रहे हैं। ये क्या माजरा है, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखनी है। बल्ला छिन जाने का जो सबसे बड़ा नुकसान तहरीक इंसाफ को होना है, या जो असल वजह जो सामने ये बल्ला छीनने की, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और बल्ला छिन जाने के बाद अब तहरीक इंसाफ ने मजीद क्या उसके ऊपर कार्रवाई की है, तहरीक इंसाफ की जानिब से जो कार्रवाई मजीद की गई है वो भी तफसीलात आपके साथ शेयर करनी है। और नाज़रीन, एक और जस्टिस बाबर सत्तार का खड़ाक भी आपके सामने रखना है। ऑडियो लीक्स का मामला है। जस्टिस बाबर सत्तार ने कह लें कि कोके लगा दिए। अब आपको कोई ऑडियो नज़र नहीं आ रही होगी जब से वो उन्होंने केस लगाया हुआ और मुसलसल केस सुन रहे हैं और DGISI और मुख्तलिफ महकमों को वो तलब कर रहे हैं। तो ये भी आज उसके अंदर मजीद बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है। इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखनी है। लेकिन नाज़रीन, खबरों की तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। जो आपके लाइक्स हैं ये बड़े अहमियत के हामिल हमारे लिए, क्योंकि छोटा चैनल है। अगर इसको रिपोर्ट किया जा रहा होगा तो वो रिपोर्ट का असर जो है वो आपके लाइक्स और कमेंट्स जो है वो ज़ाहिर कर देंगे। और आपके लाइक्स जो हैं वो करेंगे तो एक तो ये फ़ायदा, और दूसरा वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा देखी जाएगी। नाज़रीन, हम खबरों की तफसीलात की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको पता है कि कल सुप्रीम कोर्ट ने लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से जो है वो मिलने का कहा कि आप मिल के मामलात, जो गिरफ्तारियां हो रही हैं, जो उस्मान डार की वालिदा के साथ वाक़या पेश आया, ख़बरें नेशनल मीडिया ने उसको रिपोर्ट किया, वो तमाम तर तफसीलात बरमही का इजहार किया, ठीक ठाक क्लास ली इलेक्शन कमीशन की, लेकिन कुछ असर नहीं हुआ। और उसी तरह गुंडागर्दी जो है वो जारी है, उसी तरह चीज़ें चल रही हैं। कल आपने देखा कि जो चौधरी बरादरान की ख़वातीन हैं, जो चौधरी शुजात की तीनों बहनें हैं, उनको कागजात नामजदगी जमा नहीं करवाने दिए गए। और आज नाज़रीन काम, हाथा अदालत के अंदर जो है वो लोगों के ऊपर हमला किया गया। इंतज़ार पंजोता ने ये ट्वीट किया, नईम हैदर पंजोता ने, इंतज़ार पंजोता के भाई ने। उन्होंने कहा आज हमारा क्लर्क उस्मान सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान की अहलियत और इलेक्शन लड़ने की पटिशन फाइल कर रहा था कि नामालूम अफराद ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर से उनसे मोबाइल और पटिशन के कागजात छीन लिए हैं और उस्मान को अगवा करने की कोशिश की गई। पटिशन सरदार लतीफ़ खोसा और सरदार शहबाज खोसा के तवस्सुत से दायर की जा रही थी। सुप्रीम कोर्ट के हाथा के अंदर लोगों के ऊपर हमले किए जा रहे हैं, लोगों को उठाया जा रहा है, लोगों को हरासा किया जा रहा है, तो बाहर क्या आलम होगा आप अंदाज़ा लगा लें। बात यहाँ नहीं रुकती नाज़रीन, हम चौधरी परवेज़ इलाही के वकील आमर सईद रां को गुजरांवाला से मुबैना तौर पर नामालूम अफराद ने हिरासत में ले लिया और आमर सईद रां परवेज़ इलाही के कागजात नामजदगी जमा करवाने की कोशिश कर रहे थे। भाई आदम सईद आमर सईद रां को रात के नामालूम अफराद ने हिरासत में लिया और आमर सईद रां को जल्द से जल्द रिहा किया जाए। भाई आदम सईद, यानी कि उसके भाई आदम सईद ने कहा कि रात को नामालूम अफराद ने उनको अगवा कर लिया है। और ये ट्वीट किया हमारे भाई शाकिर महमूद ने, इसको रिपोर्ट किया है। नाज़रीन काम, अब बात यहाँ नहीं रुकती, मज़ीद इसको हामिद मीर साहब ने, उसने इसको किस तरह रिपोर्ट किया। जो अपना एक मियां महमूद रशीद साहब हैं, आपको पता है कि वो भी जेल के अंदर हैं, तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं। हामिद मीर साहब ने ये ट्वीट किया, उन्होंने कहा धांधली के नए तरीके, मियां महमूद रशीद के वकला ने लाहौर में उनके कागजात नामजदगी दाखिल कराने की कोशिश की, रिटर्निंग ऑफिसर ने वसूली से इनकार कर दिया। आप अंदाज़ा लगाएं, उसी तरह गुंडागर्दी जारी है। सुप्रीम कोर्ट का कोई हुक्म नहीं माना जा रहा और कोई खातर ख्वाह सुप्रीम कोर्ट को इलेक्शन कमीशन निगरान हुकूमत नहीं ला रही, किसी कोर्ट को नहीं ला रही। यानी कि कोर्ट का कोई हुक्म है, आपको पता है, उड़ा के रख देती है, दूसरे केस में, तीसरे केस में गिरफ्तार कर लेती है। नाज़रीन, उन्होंने कहा रिटर्निंग ऑफिसर ने वसूली से इनकार कर दिया और उनकी बेटी ने अपने कागजात जमा करा दिए तो कहा गया फीस नेशनल बैंक में जमा होगी। और बैंक पहुंचे तो बैंक मैनेजर ने कहा कि फीस नहीं ले सकते, नौकरी चली जाएगी। हामिद मीर साहब रिपोर्ट कर रहे हैं, कोई आम सहाफ़ी रिपोर्ट नहीं कर रहा, कोई राह चलती खबर नहीं है। और ये कितनी बड़ी खबर है नाज़रीन काम, ये कितना बड़ा जो अमल किया जा रहा है, कितनी बड़ी नाइंसाफ़ी जो है वो की जा रही है। एक और साहब इसी हवाले से ट्वीट करते हैं, वो कहते हैं सलमान अकरम राजा हाईकोर्ट का हुक्म लेकर मियां महमूद रशीद के कागजात नामजदगी जमा करवाने पहुंचे, मगर पुलिस ने सर्च ऑपरेशन का बहाना बनाकर अंदर जाने की इजाज़त देने से इनकार कर दिया। नाज़रीन काम, ये चीज़ें चल रही हैं। अब दूसरी जानिब मैं आपको ये भी खबर दे दूं
یہ جو سائفر والا کیس چل رہا ہے، ساتھ یہ بھی خبر لے لیجئے، آپ کو پتہ ہے کہ اس کے اوپر سپریم کورٹ نے جو حکم دیا اس حوالے سے آج نعیم حیدر پنجوتا نے ٹویٹ کیا، اور انہوں نے کیا کہا، انہوں نے کہا آج سائفر کیس کی جیل میں سماعت، سائفر کیس میں سزا دینے کی ایسی جلدی ہے کہ نہ عمران خان، نہ شاہ محمود قریشی، نہ ان کے وکیل، بس روسٹر پر پروسیکیوٹر اور گواہ اور شہادت ریکارڈ دھڑا دھڑ جاری ہیں۔ اور جب فیملی کے لوگ پہنچے اور بتایا گیا کہ یہ کیا کر رہے ہیں، تو آگے سے سپریم کورٹ کو حکم غلط بنیاد بنا کر کہا جا رہا ہے کہ آپ اس میں رکاوٹ نہ بنے، یعنی کہ دھڑا دھڑ شہادتیں لگ رہی ہیں سائفر کیس میں، پروسیکیوٹر ہیں، گواہ ہیں، نہ عمران خان ہے، نہ شاہ محمود قریشی، نہ فیملی کے لوگ، نہ وکلا، اور اب وہ خود ہی کیس چلائے جا رہے ہیں جیل کے اندر، خود ہی کیس لگایا ہوا ہے، آپ اندازہ لگا لیں۔ اور جب کہ وکیل باہر دروازے پر کھڑے ہو کر اندر جانے کی اجازت کے منتظر ہیں، سارا سب ڈرامے سے بہتر ہے کہ ابو الحسنات صاحب، انہوں نے لکھا کہ اس سے بہتر ہے کہ جج ابو الحسنات ایک ہی کریں، سیدھا طریقہ اپنائیں کہ پھانسی کی سزا لکھتے ہیں عمران خان صاحب کو، جائیں جی آپ کو تعزیرات پاکستان کے تحت سزائے موت کا حکم دیا جاتا تھا، چل بس یہی کام کرنا ہے، آپ سیدھے سیدھے کر دیں۔ ناظرین کرام، ثاقب بشیر صاحب آپ کو پتہ ہے سینئر کورٹ رپورٹر ہیں، انہوں نے بھی لکھا ڈیالہ میں توشہ خانہ کیس پارٹ 2 جاری ہے، یعنی کہ توشہ خانہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ ٹرائل چل رہا ہے، اور ابھی عمران خان صاحب گرفتار بھی توشہ خانہ کیس اور القادر ٹرسٹ کیس میں، ان دو کیسز میں بھی جو ہے وہ بہت جلد عمران خان صاحب کی ضمانت ہونے کے چانسز ہیں۔ ناظرین کرام، انہوں نے کہا کہ اڈیالہ جیل میں توشہ خانہ کیس پارٹ 2 جاری ہے، جس طرح وہاں ٹاسک تھا 5 اگست، پھر جو فیصلہ ہوا وہ کبھی برقرار نہیں رہ سکتا، لگتا ہے یہاں بھی کوئی 5 جنوری ٹائپ ٹاسک ہے، یعنی کہ 5 جنوری تک جو ہے وہ آپ نے عمران خان صاحب کو سزا سنانی اور بندے کے خلاف سزائے موت کا کیس، اور اس طرح چلائیں گے تو حیثیت کیا ہوگی، پھر یعنی کہ معاملات وہی ہوں گے۔ ناظرین کرام، وہی گنڈا گردی، وہی وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں۔ اب آتے ہیں ناظرین کرام جو پیش رفت ہوئی ہے بلے کے حوالے سے، جو بلہ چھینا گیا، اس حوالے سے آپ کو پتا ہے کہ پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا تحریک انصاف نے، اور پشاور ہائی کورٹ نے جو وہ الیکشن کمیشن کو کہا تھا کہ آپ 22 دسمبر کو جو ہے وہ اس کا فیصلہ سنائیں، اور اس کے اوپر اب پی ٹی آئی نے پشاور ہائی کورٹ سے بلہ کا نشان واپس لینے کے رجوع کر لیا ہے، اور اس حوالے سے انہوں نے جو یہ کالعدم قرار دیے گئے ہیں، جمعہ کو الیکشن کمیشن کی جانب سے فیصلہ سنائے جانے کے بعد ہفتہ کو پی ٹی آئی کی قانونی ٹیم کے ممبران نے پشاور ہائی کورٹ پہنچ گئے ہیں، اور اب جو ذرائع بتا رہے ہیں اس کے مطابق پی ٹی آئی کو الیکشن کمیشن کی جانب سے تاحال تصدیق شدہ فیصلہ موصول ہی نہیں ہوا، اور پی ٹی آئی کا کہنا ہے کہ تصدیق شدہ فیصلہ ملتی ہے عدالت سے رجوع کریں گے، تصدیق شدہ کاپی نہ بھی ملی تو پھر کیس دائر کریں گے، جبکہ تصدیق شدہ کاپی نہ ہونے کی وجہ سے عدالت اعتراض اٹھا سکتی ہے، یعنی کہ وہ اس حوالے سے پیش رفت یہ ہوئی ہے کہ وہ پشاور ہائی کورٹ میں موجود ہیں اور کاپی کا انتظار کر رہے ہیں، جیسے کاپی ملے گی تو اس کی وہ جو پٹیشن بنتی ہے، درخواست بنتی ہے، جو بھی وہ پشاور ہائی کورٹ میں رجوع کر لیں گے۔ ناظرین کرام، اب آتے ہیں بلے کی جو اصل وجہ ہے چھیننے کی۔ اس وقت نا ایک گیم پلان کیا جا رہا ہے گورنمنٹ بنانے کے لیے، تحریک انصاف کو آؤٹ کرنے کے لیے، انہوں نے نمبر پورے کرنے ہیں، جس کی بھی یہ گورنمنٹ بنائے، آپ کو پتہ ہے کہ زرداری کے اوپر بھی اس وقت بہت زیادہ مہربان ہے، اور نواز شریف صاحب کو بھی انہوں نے کچھ نہ کچھ دینا ہے، تو نمبر گیم سے آؤٹ کرنے کے لیے بلے کا نشان جو ہے وہ چھینا گیا، کیونکہ جو مخصوص نشستیں ہوتی ہیں بلے کے نشان کے حوالے سے، یعنی کہ مخصوص نشستوں پر بڑا نقصان ہوگا تحریک انصاف کو، اور عدلیہ سے پی ٹی آئی کو ریلیف نہیں ملتا اب، یعنی کہ بلے کا نشان واپس نہیں ملتا، تو جنرل الیکشن کے ساتھ ساتھ مخصوص نشستوں پر پی ٹی آئی کو بڑے نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا، اور سینٹ انتخاب میں بھی ان کو الیکشن کی بنیاد پر کوئی نشست نہیں ملے گی، اور آئین کے مطابق مخصوص نشستیں صرف رجسٹرڈ پارٹیوں اور ایک انتخابی نشان پر لڑنے والی جماعتوں کو الاٹ کیا جاتا ہے، یعنی کہ ایک نشان کے اوپر۔ اب اگر ان کو نشان نہیں ملتا اور یہ الگ الگ نشستوں کے اوپر الیکشن لڑتی ہے تحریک انصاف، تو پھر مخصوص نشستیں ان کے پاس، یعنی کہ منارٹیز کی یا باقی جو خواتین کی ہوتی ہیں وہ نشستیں ان کو نہیں ملے گی، تو وہ نمبر گیم جو ہے وہ کم ہو جائے گا۔ اب جو جیو نے رپورٹ کیا ہے کتنی نشستیں ان کو جو ہے وہ نقصان ہو سکتا ہے، تمام نشستیں ملا کے پی ٹی آئی کو صوبائی اسمبلیوں سمیت ایوان بالا، ایوان زرعی میں خواتین اور اقلیتوں کی 227 مخصوص نشستوں پر نقصان ہوگا پی ٹی آئی کو۔ ناظرین کرام، یہ ایک تو خبر یہ ہے۔ ناظرین کرام، یہ اب تک کی اہم اپڈیٹس، اگلے میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔